बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, हम आपको अपनी यूट्यूब चैनल BISP पॉइंट में खुशामदीद कहते हैं। अप्रैल का मंथ शुरू हो चुका है और ख़वातीन के लिए इस अप्रैल के महीने में बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, बल्कि एक नहीं, दो नहीं, 3 खुशखबरियाँ ख़वातीन को मिलने जा रही हैं। वो कौन सी खुशखबरियाँ हैं, इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि पहली खुशखबरी तो ये है कि पेमेंट में इजाफे का ऐलान हो चुका है। अब ये पेमेंट इजाफे वाली अप्रैल के महीने में मिलेगी या फिर जून जुलाई में मिलेगी या इसी साल मिलेगी, इस हवाले से तफसील की जानिब बढ़ते हैं, लेकिन आगे चल के हम आपको इसकी तफसील भी बताएंगे। और इसी के साथ साथ मैं आपको दूसरी अपडेट के हवाले से भी बताता चलूं कि खवातीन को अब वायलेट वाली सिम का इजरा होने जा रहा है, बल्कि वायलेट वाली सिम नहीं, मैं यूं आपको बताता चलूं कि अब जो खवातीन वायलेट सिम वसूल कर चुकी हैं, उन खवातीन को अब अकाउंट ओपनिंग का सिलसिला शुरू हो चुका है, बल्कि अकाउंट ओपन भी शुरू हो चुके हैं। आपके किस बैंक का अकाउंट ओपन हुआ है, यकीनन आप जानना चाहते होंगे। इस हवाले से आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। और तीसरी खुशखबरी के हवाले से भी मैं आपको बताता चलूं कि बच्चों का वजीफा भी ऐड हो चुका है। बच्चों का वजीफा कब आपको मिलेगा, खवातीन को कब मिलेगा, इस हवाले से भी मेरे पास आज की इस वीडियो में बहुत बड़ी अपडेट है। आगे चल के मैं आपको इसकी भी तफसील बताने वाला हूं। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर प्रेस कर दें, ताकि हमारी दीगर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले और बर वक्त आपको मिलता रहे। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, मैं आपको अपडेट करता चलूं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की वो ख़वातीन जो मुस्तफ़ीद हो रही हैं और अपनी पेमेंट वसूल करती आ रही हैं, इन ख़वातीन के हवाले से और इनकी पेमेंट के हवाले से एक नई अपडेट मेरे पास मौजूद है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपने तवज्जो से सुनना है। सबसे पहले तो ऐसी खवातीन जो अपनी वायलेट वाली सिम बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम के ऑफिस से वसूल कर चुकी हैं, उन खवातीन के अकाउंट ओपन कर दिए गए हैं। अब आने वाली पेमेंट जो होगी वो सीधी इनके वायलेट अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी, बल्कि जो ही इनके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफर कर दी जाएगी, 8171 की जानिब से इनको SMS के जरिए इतला भी दी जाएगी कि आपकी बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की समाई किस्त आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी गई है। आप आसानी के साथ किसी भी शॉप पर जाकर विड्रॉ करवा सकते हो। और इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि बच्चों का वजीफा भी खवातीन को मिलने जा रहा है और वजीफे वाली जो पेमेंट है वो भी इसी वॉलेट अकाउंट के जरिए खवातीन रिसीव करेंगी। लेकिन कुछ खवातीन परेशान इस वजह से है क्योंकि इनको पूरी मालूमात का नहीं पता है कि हमें पेमेंट तो मिल जाएगी, लेकिन हम उसको कहां से विड्रॉ करवाएंगे, कहां से निकलवाएंगे। देखें, मैं आपको बताता चलूं, जिस तरह आप इजी पैसा, जैज कैश या कोई दीगर वॉलेट अकाउंट इस्तेमाल करते हो, पेमेंट मंगवाते भी हो और उससे पेमेंट निकलवाते भी हो, ठीक उसी तरह ये वैलेट अकाउंट वर्क करेंगे। फर्क सिर्फ इतना सा होगा कि जैज कैश और इजी पैसा अकाउंट के बारे में आपको मालूमात है, लेकिन दीगर बैंक के वैलेट के हवाले से आपको मालूमात नहीं है। और ये इस्तेमाल उसी तरह होगा जिस तरह आप इजी पैसा और जैज कैश इस्तेमाल करते हो। जब आपके वैलेट अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफर की जाएगी तो 8171 की जानब से भी आपको मैसेज मौसूल होगा, और जब उस अकाउंट से आप पेमेंट निकलवाओगे तब भी आपको बैंक की तरफ से मैसेज भेजा जाएगा कि आपके अकाउंट से इतनी पेमेंट निकाली जा चुकी है। इसमें कोई तीसरे बंदे का रोल ही नहीं होगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानब से जो ही पेमेंट का आगाज हुआ करेगा, सीधी आपके वॉलेट अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाएगी और आप आसानी के साथ किसी भी शॉप पर जाकर, रिटेलर शॉप पर जाकर आप अपनी पेमेंट निकलवा सकोगे। लेकिन अहम अपडेट में आपको ये बताता चलूं कि खवातीन को जो वॉलेट वाली सिम मिली है, खवातीन ने इस सिम को ना तो गुम होने देना है और ना ही इसको टूटने देना है, क्योंकि ये सिम जो है ये आपका पर्स है, वॉलेट इसी पर ओपन है। अगर ये सिम गुम हो गई तो यकीनन फिर आपके लिए मुश्किलात और परेशानी का सबब बन सकता है। इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि खवातीन जिन्होंने अभी तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस से जाकर अपनी सिम वसूल नहीं की है, वो जल्द से जल्द अपनी सिमें वसूल करें और उसके ऊपर वॉलेट भी ओपन करवाएं। इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि ऐसी खवातीन जिन्होंने अभी तक अपनी पेमेंट बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की समाई किस्त नहीं विड्रॉ करवाई है, वो जल्द से जल्द अपनी अकाउंट में से ये पेमेंट विड्रॉ करवा ले, वरना उनकी पेमेंट वापस चली जाएगी। क्योंकि आने वाले दिनों में पेमेंट अदायगी का शेड्यूल चेंज हो चुका है और आने वाले दिनों में जो पेमेंट है वो आपके सीधी वॉलेट अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी, ना कि आपके शिनाख्ती कार्ड के ऊपर।
تو آپ کو چاہیے آپ 15 مئی سے پہلے اپنی سمیں بھی وصول کر لیں اور اپنی پیمنٹ بھی اکاؤنٹ میں سے نکلوا لیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں دوسری اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ ایسی خواتین جن کو ابھی تک بچوں کا وظیفہ نہیں ملا ہے یا جو خواتین بچوں کا وظیفہ وصول کر چکی ہیں، ان کے لیے بہت بڑی نیوز ہے میرے پاس، بلکہ خوشخبری ہے، میں یوں آپ کو بتاؤں۔ انشاءاللہ العزیز آنے والے دن سے تمام خواتین کے اکاؤنٹ میں ان کے اسکول پڑھنے والے بچوں کا وظیفہ ٹرانسفر کر دیا جائے گا، لیکن یہ وظیفہ ان خواتین کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیا جائے گا جن خواتین نے اپنے اسکول پڑھنے والے بچے بے نظیر وظیفہ تعلیم میں رجسٹر کروائے ہیں۔ منڈے والے دن سے اس پیمنٹ کا آغاز کر دیا جائے گا۔ بچوں کی ویریفیکیشن حاضری مکمل ہو چکی ہے اور اب آپ کو پیمنٹ ملنی ہے۔ اگر کوئی خواتین اس حوالے سے بہت زیادہ پریشان ہے کہ میرے بچوں کا وظیفہ نہیں آیا ہے، تو یقیناً یہ اس کے لیے بہت بڑی خوشی کی خبر ہوگی، کیونکہ منڈے والے دن سے پورے پاکستان میں وظیفہ تعلیم کی پیمنٹ جاری ہونے جا رہی ہے اور آپ اس پیمنٹ کو آسانی کے ساتھ کسی بھی ریٹیلر شاپ پر جا کر وڈرا کروا سکو گے۔ اگر ایسی خواتین جو نئی اہل ہوئی ہیں، انہوں نے اپنی پہلی پیمنٹ وصول کر لی ہے اور اپنے اسکول پڑھنے والے بچوں کی ویریفیکیشن وظیفہ تعلیم میں نہیں کروائی ہے، تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ جلد سے جلد اپنے بچوں کی ویریفیکیشن وظیفہ تعلیم میں لازمی کروائیں تاکہ ان کی جو ہے وہ پیمنٹ جاری ہو سکے۔ یہاں تک میری اپڈیٹ ختم ہوئی، اب تیسری اپڈیٹ کی جانب بھی بڑھتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایسی خواتین جو بے نظیر کفالت پروگرام سے مستفید ہو رہی، ان خواتین کو اب 14,000 روپے نہیں بلکہ 19,500 روپے پیمنٹ ملنے جا رہی، لیکن اس کی وضاحت کچھ یوں میں آپ کو بتاتا چلوں۔ یہ جو 2026 ہے اس کا اختتام ہوگا اور 2027 کا جو ہی آغاز ہوگا تو آپ کو جو 2027 کی پہلی قسط جاری کی جائے گی وہ 19,500 روپے کی جائے گی۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ حکومت پاکستان 2027 میں خواتین یعنی بینیفیشری کفالت پروگرام سے جو اٹیچ ہیں، جو خواتین مستفید ہو رہی ہیں، 5,000 روپے سہ قسط میں اضافہ کرنے جا رہی۔ اگر اس 14,000 روپے میں 5,000 کا اضافہ حکومت کر دیتی ہے، جو پیمنٹ آپ کو ملے گی وہ تقریباً 19,500 روپے کے لگ بھگ بنتی ہے۔ 19,500 روپے یہ ملیں گے آپ کو۔ اسی طرح بچوں کی پیمنٹ میں بھی حکومت پاکستان اضافہ کرنے جا رہی ہے، جس طرح کے خواتین کی پیمنٹ میں اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ 19,500 روپے کی قسط آپ کو یہ ملے گی اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے اسکول پڑھنے والے بچے وظیفہ تعلیم میں ایڈ ہو گئے تو یقیناً یہ بہت بڑی رقم بن جاتی ہے جو کہ آپ کے گھر کے کفالت کے لیے آپ کو بہت کام دے گی۔ لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ نے کچھ احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرنی ہے۔ آپ نے اپنا ID کارڈ کے اوپر کسی غلط طریقے سے ایکٹیویٹی نہیں کرنی ہے۔ غلط طریقے سے میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ اگر آپ اپنے نام گاڑی کرواتے ہو، موٹر سائیکل وغیرہ کرواتے ہو، فورن ٹریول کرتے ہو تو پھر آپ فائلر بن جاؤ گے اور آپ کی پیمنٹ یقینی طور پہ بند ہو جائے گی۔ آپ ان باتوں کا خاص خیال کرنا ہے کہ آپ نے اپنے نام کے اوپر کوئی پلاٹ وغیرہ نہیں خریدنا اور اسی کے ساتھ ساتھ نہ ہی آپ نے کوئی گاڑی وغیرہ اپنے نام کروانی ہے اور نہ ہی آپ نے کوئی ایسا کام کرنا ہے جس سے آپ ٹیکس پے لسٹ میں آ جاؤ اور آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ نہ ملے، کیونکہ بے نظیر کفالت پروگرام کی بینیفیشری کا کوئی بھی خاندان سے افراد ہو یا پھر بے نظیر کفالت پروگرام کی خود بینیفیشری ہی کیوں نہ ہو، فارن ٹریول کرے گی یا پھر پراپرٹی اپنے نام کروائے گی یا پھر کوئی دیگر ایسی ایکٹیویٹی کرے گی جس سے آپ فیلر بن سکتے ہو، تو فوراً سے پہلے اس کی پیمنٹ بند کر دی جائے گی اور پھر دوبارہ سے ان کو کبھی بھی پیمنٹ جاری نہیں کی جائے گی۔ تو ہم یہ چاہتے بھی نہیں ہیں کہ آپ اپنے کارڈ کے اوپر غلط کوئی ایکٹیویٹی کرو اس سے آپ کو پریشانی اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس پہ آپ نے منو عمل کرنا ہے اور ایسا کوئی کام نہیں کرنا جس سے آپ فیلر بنو اور آنے والے دنوں میں آپ کی پیمنٹ بند ہو اور آپ کو پریشانی اور دشواری کا سامنا کرنا پڑے۔ یہ تھی آج تک کی اپڈیٹ جو میں نے آپ تک پہنچائی۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ، تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔